كيف حال شيخ علي؟ سك طيب، كيف امورك؟ زين؟ كيف شو؟ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है? सब ठीक हो? तबीयत से ठीक है? هذا شيخ علي، أنا روح الحين سيدا مدرسة شهادة. أوكي؟ مرة مستعجل. كيف حال؟ كويس؟ لا كويس. كيف حالك انت؟ الحمد لله. आज जा रहा हूँ, इनका है मदरसा, वो क्या नाम है, शहादा बनता है, काम करने के लिए एक शहादा होता है, वो बनता है, तो वहाँ जा रहा हूँ इसको छोड़ने के लिए। तो ये सामने जो देख रहे हैं ना, बहुत पहाड़ है, इसके साथ जा रहा हूँ। तो आज का ब्लॉग बहुत ज़बरदस्त है, जल्दी सब्सक्राइब करो और थोड़ा ये देख। وين؟ شاء تبارك الله. ها كاشي. كيف حال غفران؟ شلوم سك طيب. كيف حال كاشي؟ كيف حال شيخ علي؟ سك طيب، كيف امورك؟ زين؟ كيف شغل؟ مشي حال ان شاء الله تبارك.